बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं सईद बलोच साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, सुप्रीम कोर्ट कवर करते हैं। सईद बलोच साहब, फैजाबाद धरना केस का आज हुक्मनामा जारी किया जाता है, जिसमें कहा जाता है कि अगर हुकूमत ने, रियासत ने 5 साल पहले ऐसे इकदाम कर लिए जाते जो कि फैजाबाद धरने की सूरत में सामने आए थे, तो 9 मई का वाकया ना होता। इसकी लॉजिक मैं समझने से तो अभी तक कासिर हूँ। आपसे इसकी वजह जानूंगा। और दूसरी तरफ काजी साहब ने उसी तारीख को ये केस समाअत के लिए मुकर्रर किया था, जो कि प्रेडिक्ट किया था फैसल वावडा की तरफ से। तो उसने क्लेम किया था कि 28 सितंबर को ये केस समाअत के लिए मुकर्रर होगा, वही हुआ। काजी साहब को धरना फैजाबाद धरना केस याद है, जिसमें शायद सारे जितने सियासत को थोड़ा बहुत समझते हैं वो कह रहे हैं कि नून लीग का शायद इंतहाबी बयानिया इसी केस से निकलेगा कि जनरल बाजवा को कटहरे में खड़ा किया जाएगा। काजी साहब इंसाफ करें, जरूर करें, वो इस मुल्क के सबसे बड़े काजी हैं। उनको सानहा मॉडल टाउन के शोहदा की याद क्यों नहीं आती कि उनको भी, उनके वरसा भी इंसाफ के तलाश में अभी तक सब्र से काम ले रहे हैं। जिनके मुजरिम मियां शहबाज शरीफ, राणा सनाउल्लाह साहब और तोकीर शाह साहब थे। ये दोहरा में आ रहा है, 9 मई की तरफ बात कैसे चली गई? बहुत शुक्रिया करामत मुगल साहब। असल में ये दोहरा मयार नहीं है, बल्कि ये काजी साहब की बदनीयती और बददयानती है कि वो बार बार मामलात को एक सियासी जमात से दूसरी सियासी जमात की जानिब मोड़ देते हैं, जिससे उनका एक ही मकसद हमें बार बार नजर आता है, और वो मकसद बड़ा वाजे है। और वो मकसद ये है कि नून लीग और उसके मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करना है और पीटीआई और उसके मफादात को रगड़ा लगाना है। आप देखें कि जब पिछले दिनों 90 रोज में आम इंतखाबात वाला केस सुप्रीम कोर्ट में जेर समाअत था, तो उसके अंदर वो 22 मई गुज़श्ता साल जब वो तहरीके अदम एतमाद आई थी और असम्बली की तहलील हुई थी, तो वो उसको उसमें घुसेड़ के लेके आ गए। हालांकि ये मामला इंतखाबात का था, तो आप उसमें पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में आम इंतखाबात वाला मामला उसके साथ जोड़ते जो उससे रेलिवेंट बनता था, और आप कहते कि किस तरह पीडीएम की हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अहकामात की हुक्म अदूली की, आइन की खिलाफ वर्जी की, और 90 रोज में आइन ने जो इंतखाबात के इनेकाद की पाबंदी लगाई है, वो पाबंदी पीडीएम हुकूमत की जानिब से वो पाबंदी तोड़ी गई। लेकिन उन्होंने उस केस में भी अपना बुग़्ज़ पूरा किया, और इमरान खान के साथ उनकी जो एक जाती रंजिश है, उनको जाती अनाद है, उनको दिल के अंदर उनके एक उनकी क्या कहते हैं उसको, कि खोट मौजूद है कि इमरान खान ने और उसकी हुकूमत ने मेरे खिलाफ एक सदारती रेफरेंस भेजा था, और उस सदारती रेफरेंस को भेजने वाले सदर पाकिस्तान थे। तो इसलिए उन्होंने उन सियासी जमात को और सदर पाकिस्तान को भी अपने निशाने पर रखा हुआ है, और जो रेलिवेंट नहीं भी बनता वो उस मामले में भी वो कोशिश करते हैं कि उस मामले को किसी तरह से तोड़ मरोड़ कर मोड़ कर वो इमरान खान की जानिब और पीटीआई की जानिब लेकर आए। और अब आप देखें कि ये जो फैसलाबाद धरना केस है, उसमें भी उनकी यही कोशिश है, और वो बार बार हमें ये कोशिश होती नजर आती है कि वो मुस्लिम लीग नून के मफादात का तो तहफ़्फ़ुज़ कर रहे हैं, उसको बयानियां फराहम करने की भी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन दूसरी जानिब वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जो इस वक्त पाकिस्तान की सबसे बड़ी और सबसे मकबूल सियासी जमात है, वो उसको दीवार के साथ लगाने की कोशिश करते हैं। उसके जो सदर है, जो उस सियासी जमात से ताल्लुक रखते हैं, उनको हिट करने की कोशिश कर रहे हैं। तो इससे वाज़े तौर पर नजर आता है कि चीफ जस्टिस साहब भी अब बाकायदा मुनसिफ आजम नहीं, बल्कि एक पार्टी बन चुके हैं, और उनका मकसद यही नजर आता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रगड़ा लगाया जाए, ताकि नून लीग के लिए एक स्पेस पाकिस्तान के सियासी अरीना के अंदर या सियासी अखाड़े के अंदर नून लीग के लिए स्पेस बन सके। अब आप देखें कि जो फैजाबाद धरना केस है, इसमें वो 9 मई के वाकयात को जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। तो चीफ जस्टिस पाकिस्तान साहब से गुजारिश है कि आप जरा अवाम को समझा भी दें कि ये दोनों वाकयात मिलते कैसे हैं। और आप देखें कि जो हालात वाकयात 9 मई के जो इशू बना, उसके हालात वाकयात क्या है, और फैजाबाद धरने के हालात वाकयात क्या है। ना आज तक फैजाबाद धरने के, ना उसके मास्टरमाइंड के, ना इंतखाबी जो हल्फनामा था उसमें बदनीयती करके खत्म नबूवत पर डाका मारने वाले और उस इंतखाबी हल्फनामे में तरमीम करने वाले मास्टरमाइंड को आज तक पकड़ा गया, न उसे सजा दी गई। अगर उस वक्त उस मास्टरमाइंड को, जिसने इंतखाबी हल्फनामे में
یہ بددیانتی کی تھی اور ڈاکہ مارا تھا، اگر اس وقت اسے سزا دے دی جاتی تو میرے خیال میں شاید یہ ٹی ایل پی کا وجود ہی صفر ہو جاتا، کیونکہ ٹی ایل پی کا تو سارا جو بیانیہ تھا یا ان کی سیاست تھی وہ اسی کے اوپر ہے. وہ تو کہتے ہیں کہ تاجدار ختم نبوت، وہ تو اپنے آپ کو وہی اس کا نریٹو لے کے چلتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ریاست نے جان بوجھ کر یہ کانٹا ریاست کی جو جسم تھا اس کے اندر یہ برقرار رکھا اور اس کو نکالنے کی کوشش نہیں کی، تاکہ مستقبل میں بھی اگر کبھی ضرورت پڑے تو پھر اسی ایشو کو ایکسپلائٹ کیا جائے اور مستقبل میں بھی اس کو استعمال کر کے جو حکومتیں ہیں ان کو عدم استحکام کا شکار کیا جائے. تو قاضی صاحب کو دیکھنا چاہیے کہ 9 مئی کے واقعات اور 2017 کے دھرنے کے جو حالات و واقعات ہیں وہ بالکل مختلف ہیں. قاضی صاحب نے اگر اس چیز کو جوڑنا بھی تھا تو پھر یہ جو ماڈل ٹاؤن میں حملہ ہوا تھا، آپ نے بالکل ٹھیک نشاندہی کی کہ پھر آپ ماڈل ٹاؤن پر جو بے گناہوں کو اور حاملہ عورتوں کو گولیاں ماری گئیں، ان کے چہروں پر گولیاں ماری گئیں، تو کیا چیف قاضی صاحب تھوڑی سی ہمت اور جرات کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس طرف بھی رخ کریں گے؟ لیکن میرے خیال میں قاضی صاحب کی پالیسی بڑی واضح اور سادہ سی ہے کہ جس گاؤں جانا نہیں ہے اس کا راہ معلوم کر کے یا اس کا پتہ معلوم کر کے کیا کرنا ہے. تو قاضی صاحب بڑے اچھی طرح جانتے ہیں کہ وہ کون سا ایجنڈا لے کر انہوں نے آگے چلنا ہے، اور جس طریقے سے وہ بار بار پی ٹی آئی کو ہٹ کر رہے ہیں اور نون لیگ کو سپیس دینے کی کوشش کر رہے ہیں، اس سے تو ان کے جو سیاسی عزائم ہیں وہ بالکل واضح ہو چکے ہیں. اور فیصل وابڈا صاحب نے دیکھیں کہ جو 28 ستمبر کی تاریخ تھی اس سے بہت پہلے کہہ دیا تھا کہ فیض آباد دھرنا کیس 28 ستمبر کو سپریم کورٹ میں سماعت کے لیے مقرر ہوگا، اور اس کے بعد چکوال سے کوئٹہ تک بڑے بڑے سرماؤں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا. تو 28 ستمبر کو ہی کیس فکس ہوا، اور پھر دیکھیں کہ آہستہ آہستہ کوشش کی جا رہی ہے کہ ایک کمیشن بنا کر ان لوگوں کا تعین کیا جائے. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ کمیشن مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کو بھی بلائے گا جنہوں نے اس وقت ختم نبوت کا ڈاکہ مارا، عوام کو اشتعال دلایا، اور اس کی وجہ سے ٹی ایل پی کو ایک بیانیہ فراہم ہوا. اور پھر آپ دیکھیں کہ پنجاب کے اندر نون لیگ کی حکومت تھی اور ٹی ایل پی والے لاہور سے براستہ جی ٹی روڈ آتے ہوئے وہ فیض آباد اور راول پنڈی اسلام آباد کے درمیان آ کر بیٹھ گئے. تو یہ تمام تر جو سہولت کاری اس وقت کی پنجاب حکومت نے کی تھی، کیا اس کی بھی کوئی پوچھ ہوگی؟ کیا اس کے ذمہ داروں کا بھی کوئی تعین ہوگا؟ تو یہ سر دیکھیں کہ ٹی ایل پی کو بنایا کس نے تھا، کس مقصد کے تحت بنایا تھا، کس کو کاؤنٹر کرنا تھا، یہ ساری چیزیں بھی مد نظر رکھنی چاہیے اور دیکھنی چاہیے کہ یہ ٹی ایل پی کا وجود کیوں سر جو ہے قاضی صاحب کو کیا جائے گا. یہ چیز دیکھنے کی ضرورت ہے کہ اس وقت کا سی ایم کون تھا ٹی ایل پی کے وقت، اور ماڈل ٹاؤن کے وقت اس وقت کا وزیر داخلہ کون تھا ٹی ایل پی کے وقت، اور سیم اس وقت جب ماڈل ٹاؤن میں یہ ہوا تھا تو ان دونوں بندوں کو کیوں نہیں بلا لیتے؟ 9 مئی کا اس میں کیا لینا دینا ہے؟ سعید بلوچ صاحب آپ کے تجزیے کا بہت شکریہ، کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا ویڈیو آپ کو لگی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.